खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत जलाली कदूस कादर और उत्तम नाम में आप तमाम तर सुनने वाली बहनों को, भाइयों को, बुजुर्गों को बड़े अदब से पास्टर आसिफ रजा की तरफ से मेरा मोहब्बत भरा सलाम पहुंचे और खुदा में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीजों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम सीख रहे हैं कि क्या शरीयत ख़त्म हो चुकी है या अभी कायम है। पिछले हिस्से में हमने देखा था कि अक्सर पलूस रसूल के खतूत को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है, लेकिन अगर हम पतरस रसूल की बात करें तो हमने दूसरा पतरस उसका 3 बाब और उसकी आयत नंबर 15 का मुतालिया किया था कि पतरस रसूल पलूस की बातों के बारे में क्या कहता है। उस हवाले को आज एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में रिपीट करना चाहूँगा। दूसरा पतरस उसका 3 बाब और उसकी आयत नंबर 15 से आपकी खिदमत में पढ़ूंगा। लिखा है, और हमारे भाई और हमारे खुदावंद के तहम्मुल को नजात समझो। चुनाचे हमारे प्यारे भाई पलूस ने भी उस हिकमत के मुताबिक जो उसे अनायत हुई तुम्हें यही लिखा है और अपने सब खतों में इन बातों का जिक्र किया है, जिनमें बाज बातें ऐसी हैं जिनका समझना मुश्किल है। यहाँ पर तो बुजुर्ग पतरस रसूल फरमा रहा है कि हमारे भाई पलूस ने तुम्हें लिखा है और बाज बातें ऐसी लिखी हैं, ऐसी बताई हैं जिनका समझना मुश्किल है। तो बहुत सारे बहन भाई अक्सर शरीयत को बुरा भला कहते हैं। वो कहते हैं शरीयत मनसूख हो गई है, तो पलूस के खतूत में से हवाले पेश करते हैं। तो यहाँ तो पतरस रसूल ये बताने की कोशिश कर रहा है कि पलूस की बहुत सारी बातें ऐसी हैं जिनको समझना ना मुश्किल है। वो इतनी जल्दी से वो समझ आने वाली नहीं है। तो उनके लिए मैं यही कहूँगा कि इन बातों को जाहल और बेक़याम लोग और उनको नहीं समझ सकते। वो अक्सर हसीफों की तरह खींच के इन हवालों को वो अपने नज़रिए के मुताबिक पेश करने की कोशिश करते हैं। अब आते हैं लफ्ज़ मुतायद की तरफ। अक्सर ये लफ्ज़ अदा किया जाता है, देखें हम शरीयत के मुतायद नहीं रहे। उसका हवाला मैं ऊपर बता चुका हूँ, एक बार फिर पढ़ूंगा। लिखा है गलतियों 18 बाब आयत नंबर 5, लिखा है, अगर तुम रूह की हिदायत से चलते हो तो शरीयत के मुतायद नहीं रहे। अक्सर इस आयत को बुनियाद बनाकर लोग गुफ्तगू करते हैं कि देखिए यहाँ पलूस रसूल ये कहता है कि जो रूह की हिदायत से चलता है वो शरीयत के मुतायद नहीं। आए पहले हम लफ्ज़ मुतायद का हम देखें कि इसके मीनिंग क्या है। आमीन। लफ्ज़ मुतायद की तरफ हम चलते हैं। लफ्ज़ मुतायद के मीनिंग क्या है? नीचे होना, नंबर 1 नीचे होना, नंबर 2 ज़ेरे हुक्म, नंबर 3 ज़ेरे फरमान, नंबर 4 ज़ेरे हुक्म होकर काम करने वाला। आमीन। पलूस जब कहता है कि गलतियों 5 बाब और उसकी आयत नंबर 18, जो उनसे लोग ये कहते हैं ना कि देखें ये पलूस ये फरमाता है कि अब हम शरीयत के मुतायद नहीं रहे, तो आज इस आयत को सीख लें कि पलूस यहाँ पर क्या कहने की कोशिश कर रहा है। हम अच्छी तरह से समझते नहीं तो हम शरीयत के खिलाफ हम उल्टा सीधा बोलना शुरू कर देते हैं। लिखा है कि अगर तुम रूह की हिदायत से चलते हो तो शरीयत के मुतायद नहीं रहे। आयत यही है, बयान यही किया गया है, लेकिन अगर इस आयत का सियाको साबिक देखें तो ये आयत का पस्से मंजर देखें तो ये आयत क्या कहती है। अगर तुम रूह की हिदायत से यानी कि शरीयत से चलते हो तो शरीयत के मुतायद यानी ज़ेरे हुक्म नहीं रहे। आमीन। अब बहुत सारे बहन भाई मेरी आवाज़ को सुन रहे होंगे। याद रखें कि शरीयत क्या है? हदायत है। शरीयत क्या है? कवानीन है। शरीयत क्या है? हुक्म है। शरीयत क्या है? तालीम है। आमीन। तालीम है। अब जो कहते हैं देखिए यहाँ तो लिखा है कि जो रूह की हिदायत से चलते हैं वो शरीयत के मुतायद नहीं रहे, और रूह का अगर देखा जाए मतलब वो शरीयत ही आता है। आमीन। अब जो आयत यहाँ पर बयान की है कि अगर खुदा ने हुक्म दिया है
اس کو سمجھے. اگر خدا نے یہاں کہا ہے زیر حکم نہیں، اگر آپ روح کی ہدایت سے چلتے ہیں یا شریعت سے چلتے ہیں تو شریعت سے چلتے ہیں تو شریعت کے متعدد نہیں، یعنی کہ زیر حکم نہیں. اب یہ زیر حکم کیا ہے؟ اب خدا نے اپنے کلام میں حکم دیا ہے کہ چوری نہ کرنا، چوری نہ کرنا. اب اگر آپ اس حکم کو مان لیں گے، اس پر عمل کریں گے، چلتے رہیں گے، تو یاد رکھیں کہ آپ اچھی جو یہوہ پاک خدا نے جو آپ کے لیے شریعت دی ہے، اب یہوہ پاک خدا یہاں آپ کی کیا کر رہا ہے؟ ہدایت کر رہا ہے. آمین. کیا کر رہا ہے؟ ہدایت کر رہا ہے، یعنی کہ آپ کی نصیحت کر رہا ہے، تربیت کر رہا ہے، اور آپ کے لیے قوانین ٹھہرایا ہے کہ آپ نے چوری نہیں کرنی. اگر آپ چوری کریں گے تو اس کا رزلٹ کیا نکلے گا؟ اس کا رزلٹ یہ ہوگا کہ آپ زیر حکم آ جائیں گے. وہ کیسے؟ کہ آپ جو اچھی شریعت ہے، شریعت بری نہیں ہے، یعنی کہ آپ ایک اور زیر حکم آ جائیں گے. یعنی کہ اگر تو آپ چوری نہیں کریں گے، آپ حکم خدا یہوہ پاک خدا کی ہدایات کو مانیں گے، یہوہ پاک خدا کی نصیحت کو مانیں گے، تربیت کو مانیں گے، قوانین کو مانیں گے، تو یاد رکھیں آپ زندگی اچھی بسر کریں گے، آپ اچھی زندگی بسر کریں گے. اگر آپ حکم کو توڑ دیں گے تو جب آپ چوری کر لیں گے تو آپ ایک نئے حکم کے اندر پھنس جائیں گے. وہ حکم کون سا ہے؟ وہ سزا والا حکم ہے. یعنی کہ آپ ایک نئی شریعت میں پھنس جائیں گے، آپ کے اوپر ایک نئی شریعت لاگو ہو جائے گی، اور وہ سزائی شریعت. چوری کرنے کا جو حکم ہے آپ نے توڑا ہے، یاد رکھیں کہ اس حکم کے جو برعکس حکم سزا کا ہے وہ آپ کے اوپر لاگو ہوگا. اگر تو آپ اس حکم کو مانتے تو آپ کے اوپر دوسرا حکم لاگو نہ ہوتا، آپ دوسرے حکم کے زیر سایہ نہ آتے. لیکن اب آپ نے حکم کو توڑا ہے، اب آپ کے اوپر جو ہے وہ سزائی حکم لاگو ہوگا. ایک اور سزا والی شریعت لاگو ہو گئی ہے. پہلے تو آپ ایک شریعت میں قائم تھے نا، ایک شریعت میں تھے، اب آپ کے اوپر دوسری شریعت بھی لاگو ہو گئی ہے، کیونکہ آپ نے شریعت کے حکم کو توڑا ہے. اور اب آپ نے چوری کی ہے، آپ کے اوپر مقدمہ چلے گا، آپ کے اوپر سزا کا حکم لاگو ہوگا، تو آپ ایک نئے حکم کے اندر پھنس جائیں گے. آمین. تو یہاں پر بزرگ پالوس رسول تو یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اگر تم روح کی ہدایت سے چلتے ہو تو شریعت کے متعدد نہیں رہے، یعنی کہ اس شریعت کے متعدد نہیں رہے، اس شریعت کے متعدد جو سزا والی شریعت ہے. اگر تو آپ روح کی ہدایت سے چلتے رہیں گے تو روح یہ فرماتا ہے کہ چوری نہ کر، روح یہ فرماتا ہے کہ زنا نہ کر، روح یہ فرماتا ہے کہ تو خون نہ کر. اگر تو آپ روح کی ہدایت سے چلتے رہیں گے تو آپ شریعت کے متعدد، یعنی کہ وہ شریعت جو سزا والی شریعت ہے، آپ پھر اس کے متعدد نہیں رہیں گے، کیونکہ آپ نے حکم ہی نہیں توڑا. کیوں؟ آپ خدا کی دی ہوئی ہدایت کے مطابق چل رہے ہیں. اگر آپ حکم کو توڑیں گے تو یاد رکھیں کہ آپ پھر سزا والی شریعت کے متعدد ہو جائیں گے. خدا مجھے اور آپ سب کو اپنے کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت دے. زندگی رہی تو پھر کبھی خدا کی زندہ آواز کو لے کر نیکسٹ حصے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.